टीचिंग स्पेलिंग्स पे बात करने हम जा रहे हैं कि अगर हमने स्पेलिंग्स को पढ़ाना हो तो हम किस तरह पढ़ाएंगे, कौन सी स्ट्रेटजीज यूज़ करेंगे। बट बिफोर टॉकिंग अबाउट दो स्ट्रेटजीज आई वुड लाइक कि हम इसको ज़रा देख लें कि स्पेलिंग्स से हमारी क्या मतलब होता है, व्हाट डू वी मीन बाय स्पेलिंग्स। उससे भी पहले एक और चीज़ को मैं पॉइंट आउट करना चाहूँगी कि आप इसको भी साथ साथ ज़हन में रखा करें, जो भी बात हम पहले कर चुके होते हैं उसको लेके साथ साथ चला करें, बिकॉज़ उससे आपको नेक्स्ट कॉन्सेप्ट्स जो होते हैं वो क्लियर होते हैं, बिकॉज़ आपकी बेस पे वो चीज़ें साथ साथ चलें तो अगली कॉन्सेप्ट्स जिस पे हम बात कर रहे हैं वो आपको क्लियर होते जाते हैं। एक चीज़ आप ये नोट कीजिए कि हाउ वी आर ग्रेजुअली मूविंग फ्रॉम द सिंपल टू द कॉम्प्लेक्स वंस। हमने वी स्टार्टेड विद अल्फ़ाबेट्स और उसके बाद हम साउंड्स पे आए और साउंड्स के बाद हम वर्ड्स पे आए और वर्ड्स के साथ हम स्पेलिंग्स को एसोसिएट कर रहे हैं। एक बात ये है। दूसरी बात ये है कि टर्मिनोलॉजी पे मैं अक्सर बात करती रहती हूँ, क्योंकि आई ऑलवेज लाइक टू क्लैरिफाई अबाउट द टर्म्स वी आर यूजिंग एट सर्टन प्लेसेस, क्योंकि वो टर्म्स जो हैं आपको क्लियर हों तो यू विल बी एबल टू ग्रैस्प द कॉन्सेप्ट मोर इजीली। सो पहले मैं इस पे बात कर लूँ कि स्पेलिंग्स हम कहते किसको हैं, क्योंकि देखिए अक्सर ये होता है कि हम बात तो कर लेते हैं, वी गो ऑन यूजिंग दोज टर्म्स, लेकिन हमें अगर एग्जैक्ट वर्ड्स में उन टर्म्स को डिफाइन करना पड़े या समझाना पड़े तो इट इज़ बिट डिफ़िकल्ट फॉर अस। तो स्पेलिंग्स वो प्रोसेस है, वो एक्टिविटी है व्हेन वी आर नेमिंग सम वर्ड और वी आर राइटिंग सम वर्ड। तो जो लेटर्स को हम पिक करते हैं, लिखते हैं, द लेटर्स विच आर कॉन्स्टिट्यूटिंग दैट वर्ड, that is known the spellings of that the process of writing the spellings, and those letters are known as the spellings of that word. For instance, car है तो CAR तीन लेटर्स है ना, तो ये उसके स्पेलिंग्स हैं। ये कोई भी बड़ा यूनिट वर्ड का जो है the letters which you will be putting together to give that word, वो वाले जो होंगे वो उसके स्पेलिंग्स होंगे। फोनीम्स और मॉर्फीम की टर्म्स में अगर हम बात करें, बिकॉज वी आर फेमिलियर विद दीज टर्म्स, बट जस्ट टू रिमाइंड यू वंस अगेन, फोनीम इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ साउंड एंड मॉर्फीम इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ द वर्ड्स। तो फोनीम्स जब हम इकट्ठे करते हैं किसी मॉर्फीम के लिए तो वो फोनीम्स फिर क्या होते हैं, उसके स्पेलिंग्स होते हैं, वो साउंड्स उसके स्पेलिंग्स में आती हैं। और अभी जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, लेटेस्ट जो स्ट्रेटजी है, आई शुड यूज़ द वर्ड स्ट्रेटजी, वो फोनिक्स को ज़्यादा फोकस करते हैं इंस्टेड ऑफ लेटर्स, और फोनिक्स को उन्होंने कंबाइन किया है लेटर्स के साथ। लेटर्स कुछ अलग चीज़ नहीं है, वो फोनिक्स हैं। और इसीलिए हमने अभी ये कहा था कि जब आप लेटर्स इंट्रोड्यूस करते हैं तो दीज मस्ट बी इंट्रोड्यूस्ड विद द हेल्प ऑफ फोनिक्स, और साथ साथ साउंड भी आप उसकी इंट्रोड्यूस करें। सो आपके लेटर्स, अल्फ़ाबेट्स इन वन वर्ड वो उसके स्पेलिंग हैं, या फोनीम्स एक मॉर्फीम में जो हैं वो भी उसके स्पेलिंग्स हैं। जैसे कार की एग्जांपल मैंने दी है तो CAR जो है वो तीन अल्फ़ाबेट्स वो उसके स्पेलिंग्स हैं। या आप कह सकते हैं कि ख साउंड, आ साउंड, र साउंड जो बाद में श में चेंज हो जाती है, तो वो इसके स्पेलिंग्स में की फोनिक्स के अगर तरीके से ऑन द बेसिस ऑफ फोनिक्स इफ वी एनालाइज द स्पेलिंग्स ऑफ दिस वर्ड, तो ये फोनीम्स हैं जो कि उसके स्पेलिंग में आते हैं। सो स्पेलिंग इज द प्रोसेस or activity in which you are writing certain letters to give you a word. That process or activity is known as the spellings. फिर आपके ये है कि जी स्पेलिंग्स जो हैं these are very important. Why? Because ये यूनिट है और perhaps the first step है for the reading. देखिए अगर आपके स्पेलिंग्स जो हैं वो वीक होंगे तो you won't be able to read anything. और आप जब कोई चीज़ पढ़ रहे होते हैं तो ये चीज़ ज़हन में रखिए, कोई भी काम जब हम कर रहे होते हैं तो सर्टेन थिंग्स वी आर डूइंग कॉन्शियसली, हम जान रहे होते हैं कि चीज़ हम कर रहे हैं, एंड सर्टेन थिंग्स आर वी आर डूइंग अनकॉन्शियसली, वो हमारे माइंड में चल रही होती हैं। आप कोई चीज़ पढ़ते हैं, उसके मीनिंग ऑटोमेटिकली आपको पता है कि ये बात ऐसे कह रही है, ये बात ऐसे लिखी गई है, इसका ये मतलब है, इसका ये मतलब है। अब द क्वेश्चन इज कि यू आर सिंपली गोइंग थ्रू अ टेक्स्ट,
یو آر ریڈنگ سم تھنگ. یہ جو میننگ اور اس کے ہیں مطلب یہ کہاں سے آ رہے ہیں؟ یہ آپ کا مائنڈ کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے، مائنڈ انکانشیسلی از گوئنگ تھرو آل آف دیز تھنگس. تو آپ کے جب ریڈنگ بھی آپ کر رہے ہوتے ہیں نا، تو وہ جو اسپیلنگ کا پروسیس ہے نا، وہ آٹومیٹیکلی مائنڈ اس میں سے گزر رہا ہوتا ہے. آپ کا مائنڈ اسپیلنگس میں جا رہا ہوتا ہے، دین یو آر ایبل ٹو ریڈ سم تھنگ. اور if you don't know the spellings and you can't read that any particular word, تو وہیں آپ کی ریڈنگ سٹاپ ہو جاتی ہے. اب آپ وہاں پہ اٹک جاتے ہیں. سو اسپیلنگس کو جاننا اینڈ ٹو نو دا اسپیلنگس ٹو اسپیل دا ورڈ، وہ آپ کا بڑا ضروری ہے فار دا ریڈنگ پروسیس. سو ریڈنگ آپ کا ہائر اسکل ہے، بٹ دس سب اسکل از مسٹ بی دیئر ٹو گیٹنگ دیٹ پرٹیکولر ہائر اسکل. دین رائٹنگ جو ہے، ریڈنگ ہی نہیں، رائٹنگ کے لیے بھی اسپیلنگس جو ہیں دیز آر ویری اسینشیل. کیونکہ آپ کے اسی لیے دس از دا ریزن دیٹ فرام دا ویری ارلی کلاسز آپ کا ڈکٹیشن جو ہوتی ہے، ٹیچرز لائک ٹو ہیو ڈکٹیشن کلاسز اینڈ لائک ٹو ہیو ڈکٹیشن ٹیسٹ، کیونکہ وہ آپ کو رائٹنگ کی پریکٹس اور اسپیلنگس کی پریکٹس دیتے ہیں. نو ڈاؤٹ آپ کا کانسیپٹ کتنا ہی کلیئر کیوں نہ ہو، اگر آپ اس کو اسپیلنگس آپ کے ویک ہیں، یو وونٹ بی ایبل ٹو پٹ دیٹ کانسیپٹ یو آر ہیونگ ان یور مائنڈ آن دا آنسر شیٹ. آنسر شیٹ پہ تو آپ کو لکھ کے ہی کرنا ہے نا، آپ بتا نہیں سکتے کسی کو. سو یو نیڈ ٹو رائٹ ڈاؤن اینڈ یو نیڈ ٹو put the concept into the words for getting the marks or for making your teacher or your examiner understand. So یہاں بھی آپ کو اس کی اسپیلنگس کی ضرورت ہے. اگر آپ کے اسپیلنگس ویک ہوں گے تو آپ کا کانسیپٹ کتنا ہی کلیئر کیوں نہ ہو، آپ کو وہاں کے پرابلم ہوگا. کیونکہ when you use wrong spellings it won't be giving any clarity to your writing. سمجھ ہی نہیں مجھے آئے گی کہ آپ نے لکھا کیا ہوا ہے. Are keeping in view the importance and significance of spellings, you know کہ انٹرنیشنل لیول پہ انٹرنیشنل کمپٹیشنس ہوتے ہیں اسپیلنگ سے ریلیٹڈ، جیسے اسپیلنگ بی ہے. یو مائٹ ہیو سین سم آف دا کمپٹیشن لائک دیٹ. اور آپ اس کے ڈفرینٹ لیولس ہوتے ہیں، لوور لیول پہ، انٹر لیول پہ، اینڈ دین ایڈوانسڈ لیول پہ. The higher the level, the more complex and complicated words are included in the competition. جو lower level پہ ذرا smaller words ہوتے ہیں اور وہ بچوں سے وہ پوچھتے ہیں اور اسپیلنگ بچے بتاتے ہیں، آن دا بیسس آف دیئر پرفارمنس ان کی ایوارڈنگ پھر ہوتی ہے. تو یہ کمپٹیشنس آپ کے پتہ ہے اس کی، چونکہ اسپیلنگس کی امپورٹنس کو ہم نگلیکٹ نہیں کر سکتے. پھر یہ ہے کہ یہ سب اسکلز بڑا امپورٹنٹ ہے فار ریڈنگ رائٹنگ. اور جیسے جب ٹیچنگ لٹریسی اسکلز کی بات ہو رہی تھی تو میں اس کو اکثر ریفر کرتی رہتی ہوں کہ وین وی ٹاک اباؤٹ لٹریسی اسکلز تو ہمارے ذہن میں اسپیکنگ اینڈ رائٹنگ اینڈ ریڈنگ اینڈ یہی ہوتے ہیں، بٹ دیز آر دا میجر اسکلز. اس کے پیچھے بہت سارے سب اسکلز کام کر رہے ہوتے ہیں. سو اسپیلنگس جو ہے دیٹ از اے ویری ویری امپورٹنٹ سب اسکل. اگر یہ سب اسکل آپ کے پاس نہیں ہوگا، یو لیک دس اسکل، تو ہائر اسکل آپ کے آٹومیٹیکلی بہت ہی لو لیول پہ ہوں گے.